बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक अल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात जज़ल्लाहु अन्ना सय्यिदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अहलुहु अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सलातन तनज्जीना बिहा मिन जमीइल अहवाल वल आफात व तकशिफुना बिहा जमीइल हाजात व तुताहिरना बिहा मिन जमीइस सय्यात तरफ़ना बिहा इंदका आला दरजात व तुबल्लिगना बिहा अक़सल ग़ायात मिन जमील खैरात फ़िल हयात बादल ममात इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैर ख़ल्क़ि कुल्लिहिम हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजा शुफ़ाअतु लिकुल्लि हौल मिनल अहवाल मुक़्तहिमी या मोहम्मद तवज्जुबिका अला रब्बिका फ़ी हाजति हाज़िही लितुक्सिली फ़शफ़ौ फ़ी। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दरूद शरीफ को ख़ास मसाइब और हालात को दूर करने में ख़ास खासियत है और बुज़ुर्गों ने सदियों का आज़माया हुआ ये नुस्ख़ा है। जब भी इनफरादी और इज्तिमाई को मसाइल हों तो दरूद शरीफ की कसरत को अपना वजीफ़ा बनाया जाए तो अल्लाह पाक कौम व मुल्क से वो जानों से इनफरादी भी इज्तिमाई भी अल्लाह पाक उन हालात को दूर फरमाते हैं। तो कसरत दरूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़ना चाहिए। कम से कम 100 दफ़ा तो हमारे दोस्त इसको अख्तियार करें ताकि ये वबा दूर हो, मुल्कों के हालात बेहतर हों, मुसलमानों के हालात बेहतर हों, इंसानियत की तरफ अल्लाह ताला अपनी करम की नज़र करें और ख़ुद हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर दुरूद अल्लाह सुब्हान ताला खुद और फरिश्तों और मोमिनों को हुक्म है इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस हमारे सब्र शुक्र से हज़रत के जो मवाइज़ की जिल्द है नामी जिल्द से आज 30, 31 और 32 सफ़े पे हम लोग हैं। पहले वास है फ़ज़ाइल सब्र। हज़रत शाह वलीउल्लाह साहब रहमतुल्लाह का वाक़या ज़िक्र है। ये इनके वालिद साहब शाह अब्दुर रहीम ये पहले मुहद्दिस है जो हमारे बरसग़ीर पाक व हिंद में तशरीफ़ लाए और हमारे सनद जो हदीस की हैं वो आम तौर पर शाह वलीउल्लाह साहब रहमतुल्लाह से चलती हैं। शाह वलीउल्लाह साहब रहमतुल्लाह चूँकि बहुत ज़्यादा इल्म हदीस के माहिर थे और इल्म व अमल में भी अल्लाह पाक ने उनको ख़ास मकाम अता फ़रमाया हुआ था। तो इस वजह से उनके ऊपर अमल बिल अहादीस का गलबा हो गया था। इसलिए बाज़ गैर मुक़ल्लिद इसको उनकी इन वाक़यात को हुज्जत बनाते हैं और कहते हैं। ख़ुद उनकी हालत ये हुई कि जिसको वो ज़िक्र फरमाते हैं शाह वलीउल्लाह साहब रहमतुल्लाह ने लिखा कि मुझको जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 चीज़ों पर मजबूर होकर फरमाया कि इसको न छोड़ो, यानी इसको मजबूती से पकड़ो। मेरा जी न चाहता था अव्वल ये कि इन मज़ाहिब अरबा की तक़लीद करने को मेरा जी न चाहता था। यही गैर मुक़ल्लिद इन चीज़ों को पकड़ते हैं, मगर मुझको हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मज़ाहिब अरबा से ख़ारिज होने को मना फरमाया कि इसको मजबूती से पकड़ो, क्योंकि जो मुज्तहिद हज़रात की फ़ुक़हा मुज्तहिदीन की शान है 4वीं सदी के बाद उस शान पे उतरने वाले लोग पैदा नहीं हो रहे।
اس لیے مذاہب کو مضبوطی سے پکڑو، یعنی حنفی ہے تو حنفیت کو مضبوطی سے پکڑو، انہوں نے پھر احناف کے مذہب کو بڑی مضبوطی سے پکڑا۔ دوسرا یہ کہ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کی بڑے فضائل ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث میں ان کا بہت زیادہ ذکر ہے، تو میں ان کا جی چاہتا تھا شاہ ولی اللہ صاحب رحمہ اللہ کو کہ میں حضرات شیخین یعنی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے ان کو افضل جانوں۔ اس سے روکا اور افضلیت شیخین پر مجبور کیا کہ شاہ ولی اللہ ایسے نہ کروں، جو ترکیب ہے، جس ترتیب کے ساتھ خلفائے راشدین کے سلسلہ ہے، اسی کو مضبوطی سے پکڑو، شیخین کو حضرت ابوبکر صدیق کو اور حضرت عمر بن خطاب کو افضل سمجھو۔ تیسرا فرماتے ہیں کہ ترک اسباب میری اصلی خواہش تھی کہ جب سب کچھ تقدیر سے ہوتا ہے تو اسباب کو چھوڑ دوں، تو اس کے اوپر بھی منع فرمایا کہ یہ تو ایسے ہے کہ جیسے سمندر کو کوئی کنارہ نہ ہو، تو ثبت بالاسباب، اسباب کو مضبوطی سے پکڑے رکھو، اسباب کو نہ چھوڑو اور نظر خالق کے اسباب پہ رہے۔ بس اسباب ظاہرہ کو اختیار کرنا سنت ہے، جیسے کہ پیچھے ہم پڑھتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 زریں پہنی، جتنے بھی میسر ہوں ان سب کو پوری طرح استعمال کرو۔ اور راز اس میں یہ ہے کہ اس میں شہرت سے بھی بچنا ہے کہ کوئی یہ نہ کہے کہ دیکھو یہ تو کیسے ہے، کہ ترک اسباب ظاہرہ میں شہرت بہت ہوتی ہے، اس لیے نفس اس طرف جاتا ہے۔ نفس ایسا شریر ہے کہ اگر اپنے لیے کوئی مجاہدہ تجویز بھی کرتا ہے تو ایسے جس میں شہرت ہوتی ہے کہ لوگوں میں واہ واہ ہو، عام لوگ اس کو بزرگ سمجھتے ہیں۔ جو روٹی کھانا چھوڑ دے، اگرچہ روٹی سے زیادہ مکوی چیزیں کھا لے، جس کو آج کل کی عرف عام میں جس میں کیلوریز زیادہ ہوتی ہیں، ڈاکٹر حضرات کہتے ہیں کہ روٹی چھوڑو اور وہ استعمال کرو۔ اسی واسطے محققین جن کے وزن کم کرائے جاتے تو ان کو وہ کہتے ہیں کہ کیلوریز جس میں زیادہ ہے وہ استعمال کرو۔ جو روٹی کھانا چھوڑ دے، اگرچہ روٹی سے زیادہ مکوی چیز کھا لے، اس واسطے محققین نے آج کل ایسے مجاہدوں کو پسند نہیں کیا، بلکہ یہ کہتے کہ خوب کھاؤ پیو اور سو، ہاں کام کرو، کام بھی خوب کرو، جو آپ کو معمولات بزرگ بتا دیں اس کو ہر حال میں پورا کرو، باقی کھانا بھی کھاؤ اپنے وقت، کرے پیو بھی صحیح اور سو بھی صحیح۔ اس میں ایک یہ بھی مصلحت ہے کہ خوب کھائے پیے گا، اپنے کو سمجھے گا کہ ہم بڑے نمک حرام ہیں، کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں کھاتے ہیں اور اس کو اس درجہ کا شکر نہیں ادا کرتے۔ اور ایسے شخص کو اگر کچھ ترقی بھی محسوس نہ ہو، معمولات سے جو ترقیات روحانی ہوتی وہ محسوس نہ ہوں، تو حق تعالیٰ کی شکایت اس کے دل میں نہیں آئے گی، اس لیے کہ وہ اپنے آپ کو مقصر سمجھے گا۔ ہمارے بزرگوں میں ایک ہے کہ ہر نماز کے بعد اور عمل خیر کے بعد الحمدللہ اللہ توفیق پڑھتے ہیں کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ اس عمل کی توفیق دی، استغفر اللہ تقصیر، اے اللہ جو ہم سے کوتاہی ہوئی اس کو معاف فرما، تو اس لیے فرمائے کہ اپنے کو مقصر سمجھے۔
اور کام ہی کیا کرتے رہیں، جو کچھ ملے، اور اگر اس کا حال پر اب فضل ہو گیا تو تھوڑی سی حالت کو بھی بہت بڑی نعمت جانے گا۔ آخر دعوان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد صلاۃ تنجینا بہا من جمیع الاحوال والآفات وتکفینا بہا جمیع الحاجات وتطہرنا بہا من جمیع السیئات ترفعنا بہا عندک اعلی درجات تبلغنا بہا